मकतब फ़िक्र के चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। वापस अम्मा जान हज पे नहीं आई बल्कि बसरा गई हैं। हज से वापस करके मदीना नहीं आई, बसरा गई। ये दो सहाबा भी साथ गए। हजरत अलीजुल मुर्तजा का ताउन किया जाए ताकि वो कातिलीन से बदला ले सकें। लेकिन धरना देने वाले बसरा और कूफा पहुंच गए, 1000 किलोमीटर दूर। क्या हम खुद बदला लेंगे, कानून को हाथ में लेंगे? ये हुआ कि हज़रत आयशा उम्मुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हज़रत अली के खिलाफ खड़ी हो गई। एक फौज तरतीब दी गई। मकतब फ़िक्र के चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। मक्कातुल मुकर्रमा में सुर्ख बालों वाला अस्कर नामी ऊंट ज़ाहिर हुआ, जिसने अपने सवार के हमरा खलीफा मकतूल के खून का बदला लेने का परचम उठाया हुआ था। उधर एक जानिब तलहा और दूसरी जानिब आले उमैया, जिनसे उनकी रियासतें छीन ली गई थीं, अपना लूटा हुआ खजाना ऊँटों पर लाद कर मक्के की जानिब रवाना हुए। बीबी उम्मे सलमा ने, जो रसूल अकरम की अज़वाज में से थीं, बहुत चाहा कि अपनी सौकन आयशा को समझाएं और उन्हें इस इक़दाम से बाज रखें, लेकिन कामयाब न हुई। दो मुतज़ाद गुरोह बुग़्ज़ अली की बुनियाद पर उस ऊँट के गिर्द जमा हो गए और बहुत देर सलाह व मशवरे के बाद बसरे की जानिब रवाना हुए ताकि इराक़ को अपने एतमाद में लें। और इस तरह अस्कर, जो वही ऊँट था जिसे जमल कहते हैं, बसरे की जानिब रवाना हुआ। क्योंकि ये लोग हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत का ख्याल नहीं रखते। जंग जुमल में कुछ ऐसे हरकत हैं जिसका जिक्र नहीं किया जाता, जैसे पस पर्दा एक साजिश बनाई जाती है और साजिशी टोला खुद सामने आए बगैर अपने मकासद को पाने के लिए एक मजबूत और काबिल एहतराम शख्सियत के सामने उसी तरह की शख्सियत को तलाश करके उसके सामने लाकर खड़ा कर देता है, ताकि इन दोनों के तसादम से इसी साजिशी टोले को फ़ायदा हासिल हो जाए। साजिशी टोले के बारे में शिया और सुन्नी की अलग अलग राय हैं, लेकिन ये बात साबित है और तारीख में भी है, इसके शवाहिद मिलते हैं। हज़रत बीबी आयशा का इरादा कसासे उस्मान लेना था या कोई और, ये उनसे बेहतर कोई और नहीं जानता, और हम तारीख पढ़कर सिर्फ अपनी अपनी राय दे सकते हैं और दूसरों को गलत नहीं देनी चाहिए। आप लोगों के लिए कुछ दलाल जो तारीख में, जब हज़रत बीबी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का काफ़िला सफ़र के लिए निकला, इस सफ़र में जब एक मकाम हौब और कुत्ते भौंकने का वाक़या आया तो हज़रत बीबी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस याद आ गई और सफ़र रुक गया। तो कुछ बंदों ने झूठी गवाही दी, हौब का मकाम नहीं है। हज़रत बीबी आयशा को यकीन दिलाया कि हम जंग करने नहीं बल्कि वहाँ जाकर सुलह की कोशिश करें। इससे ज़ाहिर ये होता है कि अगर वो लोग झूठ ना बोलते तो हज़रत बीबी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा वापस लौट जाती, वरना सफ़र को क्यों रोका। क्या हो गया है, क्या खबर है? उम्मुल मोमिनीन की चीख थी। उम्मुल मोमिनीन परेशान है। क्यों? उन्होंने पूछा था ये कौन सी जगह है, यहाँ कैसी बुरी आवाज वाले कुत्ते हैं। मैंने कहा हवाब। ये सुनते ही चीख मारकर गरीबान चाक कर दिया है, इरादा बदल दिया है, लौट जाना चाहती है। ऐ नादान लड़के, ये हुआब नहीं है। मैंने खुद बद्दुआ से पूछा है। क्यों नहीं समझते? ये हुआब नहीं है। तो फिर क्या है? कुछ भी हो, ये हुआब नहीं है। रहने दो। तुम नहीं जानते अब्दुल्ला, पैगंबर ने हुआब के बारे में हदीस फरमाई है। एक दिन तुम्हारी खाला से कहा, आयशा ऐसा न हो कि हुआब के कुत्ते तुम पर भौंकने लगे। आज की रात वही रात है। अच्छा, जब तुम्हें इस हदीस का इल्म था तो यहाँ पड़ाव डालने की इजाजत क्यों दी? कुछ ऐसी अहादीस हैं जो तजुर्बे के बाद ही समझ में आती हैं। तुम जाओ जाओ, उन्हें तसल्ली दो बेटा, जाओ। यहाँ क्या हो रहा है खुलफाए मुस्तक़बिल? मरवान,
لشکر میں یہ اعلان کروا دو یہ بصرے کی سرزمین ہے، یہ ہواب نہیں ہے۔ जैसा आपका होगा। علی نے تم سے کیا کہا ہے؟ تم نے سیف الاسلام کو کتنے میں بیچ دیا؟ جواب دو اس سے پہلے کہ میں تمہارا خون بہا دوں۔ अगर अली के पास माल होता तो अपने लिए नए नालैन खरीदते। انہوں نے تو بیت المال کے سکوں سے 1000 قبیلوں کا خون خرید لیا۔ پھٹی ہوئی نالین تو صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے ہیں۔ تم ان کی باتوں میں کیوں آ گئے زبیر؟ अब्दुल्ला, मरवान जैसों की बातों को मत दोहराओ। तुम्हारी उम्र अभी अली को दर्क करने के लिए काफी नहीं। अली मेरी जिंदगी के वाकयात से वाबस्ता है। उनकी मुलाकात से एक वाकया मेरे आंखों के सामने आ गया। उम्मुल मोमिनीन से पूछो, यादगार वाकयात को समझती है। एक रोज मैं रसूल अकरम के हमराह था। हमने अली को देखा। हजरत अली को देखकर मुस्कुराए। अली भी मुस्कुराए। मैं भी यूं ही मुस्कुराने लगा और अर्ज की, अली मुतकब्बिर है। पैगंबर ने फरमाया, खामोश, अली मुतकब्बिर नहीं है। तुम उनके साथ जंग करोगे और अली की निस्बत सितमकार हो। اب خطرے کو دیکھ کر افسانہ اور حدیث گڑھ رہے ہو تاکہ بھاگ سکو۔ جس وقت علی کی بیعت توڑ رہے تھے تو اس وقت یہ حسین یادیں تمہیں نہیں آئیں؟ نہیں معلوم، شاید اس وقت میرے خواب و خیال کے کتوں نے بھونکنا شروع نہیں کیا تھا۔ مجھے حق دو بیٹا، خیالات کا اونٹ بھی کسی واقعے کی وجہ سے بپھر جائے۔ زبیر، اپنے ماموزاد بھائی علی کے وعدوں میں مت آؤ۔ تم بھی اپنی خالہ کے وعدوں کے آگے مجبور نہ ہو۔ اگر فتح بھی ہو جو ناممکن ہے تو طلحہ خلیفہ ہوگا، ام المومنین کا چچا زاد بھائی۔ اب کیا کرو گے؟ رات کے اندھیرے میں بیابان کی طرف جاؤں اور ستاروں کو گنوں۔ عبداللہ، اپنے ساتھیوں کے خنجر سے ہوشیار رہنا۔ جب حضرت علی اور حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ نے صلح کروا کر قاتلین عثمان رضی اللہ عنہ کے قصاص کا معاملہ طے کروا دیا، تو وہ کون سے سازشی عناصر تھے جو اندھیرے میں صبح سویرے دونوں طرف سے تیر برسا کر جنگ چھیڑ دی؟ وہ تو اپنے خالہ ہی کے پاس جائے گا، نہیں معلوم اس کے خالہ نے کیا وعدہ کیا ہے۔ محمد کہاں؟ باپ بیٹے کا ایک دوسرے پر حق ہوتا ہے مروان، میں ابھی جا کے معلوم کرتا ہوں۔ کیا خوب خلیفہ کشی ہو رہی ہے ولید، آج رات علی کے لشکر پر شب خوں ماریں گے۔
हमारे हाथ कट जाने के बाद जहाद की इजाजत लोगे? मालिक, ये लोग नसीहत से मानने के बजाय और गुस्ताख हो जाएंगे। अली जहाद की इजाजत क्यों नहीं देते? जहाद किसके मुकाबले में अशस? अगर जमल का अंजाम फकत जंग है तो यह असहाब मोहम्मद के लिए बदतरीन जंग होगी। तलवार से हटकर भी तो कुछ सोचो। पैगंबर इस्लाम और उनके दामाद अली और आयशा के दरमियान जंग होगी। ये जवान कहां जा रहा है? अली का फरमान है मालिक कि उन जालिमों को किताब खुदा की दावत दें, उसे मार डालेंगे। मालिक, बाबा ने उसे मौत की खबर दे दी। वो खुद अपनी खुशी से गया। अयो अन्नास, अली तुम्हें किताब खुदा और सुन्नत रसूल खुदा की तरफ दावत देते हैं। हम सब आपस में भाग। और दोनों तरफ से ये समझा गया कि जंग दूसरे ग्रोह ने शुरू कर दी और जंग छिड़ते ही कई हजार लोग मारे गए। ये तारीख में है। ऐसे मुलाकात होने के बाद क्या शिया हजरात जानबूझकर हजरत बीबी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा पर लान तान करते हैं? ये शिया वाकई हजरत अली अलैहिस्सलाम की पैरवी करते हैं? हजरत अली अलैहिस्सलाम ने तो जंग के इख्तिताम पर उनकी इज्जत और एहतराम वैसे ही किया जैसे हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज का हक है। ऐसे शिया सोचें जो हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अली अलैहिस्सलाम की तालीमात के बरक्स जाहिल ज़ाकरों और बाज़ फितना उलमा के झांसे में आ जाते हैं। जज्बाती तकरीरों से और अहले बैत अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का झांसा देकर इन आम शिया अवाम को जज्बात दिलाकर उम्मुल मोमिनीन की गुस्ताखी करवा देते हैं। खुद से तहकीक करो और सही बात को तलाश करो। किसी पर अंधाधुंध भरोसा करोगे तो कुएं में ही गिरना है। वैसे ये कौम हर लिहाज से पस्ती में चलती जा रही है, दीनी तौर पर हो या दुनियावी तौर पर। ने जलाया था, जलाया गया और उसकी राख नहर में बहा दी गई ताकि वो सादा लोह और शुतुर परस्त लोग समझ लें कि ये बदनसीब बुत मौजज़ा दिखाने के काबिल नहीं है। उस्मान के कुर्ते का शोर शराबा बज़ाहिर हजरत अली की कामयाबी पर तमाम हुआ, लेकिन इमाम के चेहरे अनवर पर कामयाबी की मामूली सी खुशी भी जाहिर न हुई। गोया खुद इमाम की निगाहों की तरह कोई निगाह होती जो उस मनहूस सहरा में जनाजों के दरमियान घूमती और इमाम अली अलैहिस्सलाम के दिल के टुकड़े बिखरे हुए देखती। उम्मुल मोमिनीन आयशा 40 खवातीन सवारों के हमराह जो मर्दों के हुलिये में थे मदीने भेज दी गईं। इमाम ने इब्ने अब्बास को वालिए बसरा मुकर्रर किया और खुद इसके बावजूद कि मदीने में आपके अजीज तरीन अफराद की कब्रें थीं, कूफे की जानिब हिजरत फरमाई। शिया मज़हब में ज़ाकिरीन एक अलग फ़लसफ़ा और मंतक लेकर चल रहे हैं और अब इनमें जदीद तरीन फ़लसफ़ा ईजाद कर रखा है और आवाम को एक ऐसा बना दिया है कि किसी की तकलीद ना करो, सिर्फ अहले बैत की तकलीद जायज़ है। और शिया अवाम तितर बितर हो गई है, कई गिरोह में बंटकर रह गई है। ज़ाकिरीन को सही शिया मज़हब समझ बैठे हैं और कई अपने पसंदीदा उलमा को पसंदीदा इसलिए कहा है क्योंकि शिया उलमा में भी अब कई गिरोह बन चुके हैं। तकलीद पर फिर बात करेंगे, अब इनकी मंतक और फ़लसफ़े पर बात करते हैं। ये ज़ाकिरीन खुद हज़रत अली अलैहिस्सलाम की नफ़ी कर रहे होते हैं। कभी हज़रत अली को इतना कमज़ोर करके पेश करते हैं और कभी बहुत ज़्यादा ताकतवर। इन ज़ाकिरीन की बातों पर गौर करें तो ये लगेगा अल्लाह ताला ने जो कुरान में अहकाम दिए हैं ये कुछ भी नहीं। अहकाम वो हैं जो इनकी किताबों में दर्ज हैं और उन अहकाम को ये हज़रत अली अलैहिस्सलाम और अहले बैत अइम्मा कराम से मंसूब करते हैं। हालांकि आप खुद मुताला करें तो ये इनकी किताबों में अहकाम कुरान और हदीस और फितरत से मुमासलत नहीं रखते। तो आप समझेंगे ऐसी मन घड़त रिवायतें ईजाद की गई, ये किसी अहले बैत में से नहीं फरमाया। ऐसी मंतक ईजाद करेंगे
آپ کی عقل دنگ رہ جائے گی. یہ سمجھنا صرف عقل والوں کے لیے ہے. مکتبہ فکر کے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبائیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. جنگ کو حضور علیہ السلام نے خود جمل کا نام دیا، اور یہ جنگ جمل اس لیے ہوئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ازواج مطہرات میں، یعنی نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج میں سے ایک بی بی صاحبہ ایسی ہوگی جو اونٹ کی بڑے بڑے بال والے اونٹ پہ سوار ہو کر وہ جنگ کے لیے تشریف لے جائیں گی. آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ازواج مطہرات کے سامنے اس کا ذکر کیا. بڑے بڑے بال والے اونٹ پر بیٹھ کر جو ہے وہ جنگ کے لیے تشریف لے جائے گی. تو اماں عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا کی عمر چھوٹی تھی، وہ یہ بات سن کر ہنس پڑی. اس لیے ہنس پڑی کہ پتہ نہیں کون ہوگی، وہ کون سی بی بی صاحبہ ہوگی جو جنگ کے لیے نکلے گی. جبکہ وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ، اللہ فرماتا ہے کہ اپنے گھروں میں بیٹھی رہو، پردے میں رہو، گھر سے باہر نہ نکلو. اماں عائشہ کو حیرت ہوئی تھی، جناب صدیقہ نے حیرت کی تھی وہ کون سی بی بی صاحبہ ہوگی، اس پہ ہنس پڑی. حضور نے فرمایا عائشہ ہنسو مت، مجھے لگتا ہے او حمیرہ ہنسو نہیں، شاید ہو سکتا ہے کہ وہ بی بی تم ہی ہو. حضور نے اشارہ بھی دے دیا، وہ بی بی تم ہی ہو. پھر دوسری حدیث طبرانی نے اس کو لکھا ہے، امام ابو نعیم نے بھی اس کو لکھا ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن مولا کائنات سے کہا علی اگر تیری جنگ عائشہ کے ساتھ ہو تو ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا اور خیر کا معاملہ کرنا. پھر مولا کائنات فرماتے ہیں ایک دن میں اور جناب زبیر، یہ حضرت زبیر ابھی تذکرہ آگے آ رہا ہے، آقا فرماتے حضرت مولا کائنات کہتے ہیں ایک دن میں اور زبیر، یہ حضرت زبیر مولا کائنات کے پھوپھی زاد بھائی ہیں. حضرت زبیر بن عوام یہ حضرت سیدہ صفیہ کے بیٹے ہیں اور ان کو حواری رسول کہا جاتا ہے. تو ایک دن جناب زبیر اور مولا کائنات دونوں ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر کھڑے تھے. تو سرکار نے فرمایا زبیر کیا تو علی سے محبت کرتا ہے؟ حضرت زبیر نے کہا یا رسول اللہ بالکل محبت کرتا ہوں. تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ زبیر ایک دن تو علی سے لڑے گا. دیکھیں وہاں ایسے آثار ہی نہیں تھے کہ لڑائی ہو، لیکن حضور علیہ السلام غیب دا نبی فرما رہے ہیں اور یہ ساری باتیں اہل سنت کی کتب میں موجود ہے. اور جو لوگ اہل سنت نہیں ہیں، جو خارجی طبقے سے تعلق رہتے ہیں، ان کی کتابوں میں موجود ہے. پھر یہ روافظ کی کتابوں میں بھی موجود ہے یہ روایتیں سب، اس کا کوئی انکار ہی نہیں کر سکتا. محبت ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر کے کھڑے، حضور فرماتے ہیں ایک دن زبیر تو لڑے گا. ان کو حیرت ہوئی یا رسول اللہ میں لڑوں گا علی سے؟ آقا فرماتے ہیں ہاں، لیکن یاد رکھنا اس وقت تو غلطی پر ہوگا، تو خطا پر ہوگا. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نشاندہی بھی فرما دی کہ اس وقت تو خطا پر ہوگا. ایک دن مولا کائنات حضور کی بارگاہ میں حاضر تھے. سرکار نے ہمیں علی میری ازواج میں سے ایک بی بی صاحبہ سے تیری جنگ ہوگی. تو مولا کائنات نے کہا یا رسول اللہ پھر تو میں بد نصیب ہوں. سرکار نے کہا نہیں علی تو بد نصیب نہیں ہو سکتا. علی بد نصیب کیسے ہو سکتا؟ علی جس پر نظر ڈال دے اس کے نصیب چمک جاتے ہیں، تو علی بد نصیب؟ عرض کی رسول اللہ میں بد نصیب. آقا فرماتے ہیں تم بد نصیب نہیں ہو علی، لیکن بس یہ یاد رکھنا کہ جب اس سے جنگ ہو تو اس وقت میری نسبت کا خیال کرنا، کیونکہ حضور نے فرما دیا تھا کہ حق پر تو علی ہوں. الحق مع العلی، العلی مع الحق. حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ ہے. بلکہ حضور نے فرمایا اللہ جدھر جدھر میرا علی جائے حق بھی ادھر ہی جائے. کیٹیگوریکل یہ بات سمجھانا چاہتا ہوں، وہ شخص اہل سنت نہیں ہے، اہل سنت نہیں ہے، اہل سنت سے خارج ہے، جو خلافت مرتضوی کے دوران مولا علی شیر خدا کے دور میں جو اختلاف ہوا صفین کا یا دیگر جنہوں نے آپ کی خلافت کو نہیں مانا، صف آرا ہوئے، آپ کے مد مقابل ہوئے، جو اس میں مولا علی شیر خدا کو حق پر نہ جانے اور سمت مخالف کو غلط نہ جانے، وہ اہل سنت ہی نہیں ہے.
इमाम अबुल हसन अशरी से लेकर इमाम मातुरीदी तक, इमाम तहावी तक, इमाम नसफी तक, और आज शेख अब्दुल हक मुद्दिस देहलवी और हमारे अकाबिर तक 1400 साल, इमाम बेहकी तक अल-एतिकाद, इमाम शारस्तानी, अल-गरज 1400 साल में अकीदा अहले सुन्नत पर जो किताब लिखी गई है, ये बात मैं बता रहा हूं बड़े वसूख के साथ, 1400 साल में अकीदा अहले सुन्नत पर जो किताब लिखी गई, अशायरा हो या मातुरीदिया हो या शरह कायद नसफी हो, या आज तक जो किताब लिखी गई, और फुकहा थे, आइम्मा थे, मुहद्दिसीन थे, आइम्मा अकीदा थे, सब ने बिला इख्तिलाफ मौला अली शेर खुदा को हक पर माना है। जमात-उस-सानी के पहले अशरे के इख्तिताम पर सन 36 हिजरी में, आज से तकरीबन 1450 साल पहले सहाबा कराम के दरमियान किसी साजिशी ने साजिश करके एक जंग कराई जिसको जंग जमल कहते हैं। लेकिन मैं ज़िंदगी में पहली मरतबा आज जुमे के खुतबे में जंग जमल उन्वान बनाकर इसीलिए बात कर रहा हूँ कि मुझसे बिस्यार अफराद ने बार बार पूछा है कि हमें कोई क्या कहता है, कोई क्या कहता है, कोई क्या बताता है, तो हम अहले हक है, हमारा नज़रिया इस बारे में क्या है। तो मैं अपना हकीकत नज़रिया आपके सामने रखने के लिए इसी मजबूरी के तहत इस उन्वान को बयान कर रहा हूँ, ताकि बंदे की मालूमात होनी चाहिए कि हमने इस बारे में अकीदा क्या रखना है और आगे बताना, समझाना, सुनाना क्या है। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब शहीद हुए, हज़रत अलीजुल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु मदीना मुनव्वरा में मौजूद थे, और हज़रत अलीजुल मुर्तज़ा के साथ चंद मादूद सहाबा थे, ज़्यादा नहीं थे क्योंकि हज के दिन थे और सब सहाबा हज पे चले गए थे। मदीना मुनव्वरा में 17 से 18 से 20 गिने चुने मुसलमान थे। इस दौरान हज़रत उस्मान गनी के कातिलीन जो बलवाई थे, जो लश्कर कशी करके आए थे और देहातों में दूर दूर अलहदा अलहदा बैठे कि जब मुसलमान हज पे निकल जाए हम बिल्कुल यकबारगी से मदीना पाक पे हमला करें, तो वही हुआ जब मुसलमान हज पे गए, किसी को कानो कान खबर नहीं, इन हजरात ने हमला किया, कुछ दिन मुहासरा किया, वही हुआ हज़रत उस्मान मजलूमन शहीद हुए। हज़रत अलीजुल मुर्तज़ा समेत सब हजरात के गोया हाथ बांध रखे थे। हज़रत उस्मान ने कहा आप नहीं लड़ना, तो वो इताअत अमीर में कुछ न कर सके, वो अपना काम धंधा करके और वहाँ से दफ़ा हो गए, चले गए। कुछ लोग ऐसे थे जो मजमा तो ज़्यादा था, उनमें कुछ लोग कातिल थे। अब असल कौन है, असल कौन नहीं है, ये एक मामला चलता रहा। हज़रत उस्मान गनी के बाद सहाबा कराम ने इत्तेफाकी तौर पे उम्मत मुस्लिमा का कायद, लीडर, सरबरा और रईस सैयदना अलीजुल मुर्तज़ा को मुंतखब फरमा ली। और हज़रत अलीजुल मुर्तज़ा हक वाले भी थे, साहिब हक भी थे, इनका चौथा नंबर भी था। इन्हीं के हाथ पर बैत हो गई और मुसलमानों ने इन्हें अमीरुल मोमिनीन तस्लीम कर लिया मदीना मुनव्वरा में। हज़रत अलीजुल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने खिलाफत पर पाँव अभी मजबूत रखने के लिए जब बैठे हैं, तो आलम यह है कि मदीना में चंद मुसलमान हैं, जो बाकी लोग हैं उन्हें इत्तला ये तो गई है कि मदीना में हज़रत उस्मान जुल्मन शहीद हैं, लेकिन उन्हें यह नहीं पता कि हज़रत उस्मान का दिफा न करने पर हज़रत उस्मान का हुक्म है कि आपने लड़ना नहीं है। दूर वालों के पास जब मामलात गए तो वो हैरान हुए। सब ने मदीना मुनव्वरा मुरासला भेजा, राब्ता किया कि जब अलीजुल मुर्तज़ा जिस शख्सियत रज़ी अल्लाह अन्हु वहाँ मौजूद हैं, आपने कातिलीन उस्मान से बदला क्यों नहीं लिया, आपने का किरदार क्या है, ये उंगलियां उठने लगी। इनमें सबसे पहले अहले शाम में हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे से ये बातें आने लगी कि जब अमीरुल मोमिनीन जुल्मन शहीद हुए तो जो लोग वहां मौजूद थे उन्होंने दिफा क्यों नहीं किया। अच्छा, दिफा न कर सके तो बाद में बदला क्यों नहीं लिया, ये सवाल उठे। क्यों? हजरत उस्मान गनी के सगे बेटे हजरत अब्दुल्ला बिन उस्मान, एक रिवायत में आता है अबान इब्ने उस्मान रजी अल्लाह अन्हुमा में से कोई एक बेटा था जो हजरत मुआविया के साथ मुल्क शाम में मौजूद था, और वो कुरान करीम की आयत पढ़ के सवाल कर रहे थे कि अल्लाह फरमाते हैं फ़क़द जअलना लिवलिय्यिही सुल्ताना, औलियाए मक़तूल जो होते हैं जिनका बंदा शहीद हो जाए, कत्ल हो जाए, उन्हें उसका हक लेने का अल्लाह हक दे रहे हैं। हमें कातिल उस्मान चाहिए, हमें उसका सर चाहिए, ये उनके मुतालबात थे।
इधर से हजरत अली मुर्तज़ा की बैत खिलाफत शुरू थी और हजरत अली मुर्तज़ा फरमाते थे कि मुझे हुकूमत पर पाँव मजबूत करने दो, मेरी सल्तनत मजबूत होने दो, मैंने चुन चुन के एक एक से बदला लेना है। लेकिन दरमियान में मुरासला निगारी जो होती वो पता न चलता कि ये बात इधर की उधर पहुंचाई है या उधर की इधर। हजरत तलहा और हजरत जुबैर रजी अल्लाह अन्हुमा अशरा मुबशरा के सहाबी हैं जिन्हें हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने जन्नत की खुशखबरी दुनिया में एक मजलिस में दी थी। ये भी हजरत अली मुर्तज़ा की बैत थे। तो इन हजरात तक पैगाम आया हजरत अम्मा आयशा रजी अल्लाह अन्हा का मक्कातुल मुकर्रमा से कि भाई मजलूमन शहीद हो गया उस्मान मदीना तैयबा में, मैं सफर करके आई हूं हज पर, क्या मामला है? रसूलुल्लाह की हरम है, मुमिनीन की माँ है, काबिल एहतराम है, उनकी बात का एक वजन है। तो ये दो हजरात हजरत अली मुर्तज़ा से उम्रे की इजाजत लेकर मक्का मुकरमा आ गए। जब मक्का मुकरमा आए तो अम्मा आयशा रजी अल्लाह अन्हा से अर्ज किया कि अम्मा जान बात ये नहीं है, हम चंद लोग थे, ये हमारे साथ मामला हुआ। हजरत अली मुर्तज़ा ने क्या किया? अम्मा ने पूछा तो इन्होंने बताया कि हजरत अली मुर्तज़ा बदला लेना चाहते हैं लेकिन अभी हालात इस साजगार नहीं है, अभी उन्हें ताकत चाहिए, उन्हें थोड़ा सा मजबूती चाहिए। तो हजरत अम्मा जान ने मशवरा किया कि हमें चाहिए हम हजरत अली का तावन करें। तो इन हजरात की राय बनी, ये मक्कातुल मुकर्रमा से बसरा गए। वापस अम्मा जान हज पे नहीं आई बल्कि बसरा गई हैं, हज से वापस करके मदीना नहीं आई, बसरा गई। ये दो सहाबा भी साथ गए। मक्कातुल मुकर्रमा सहाबा का लश्कर गया कि इराक के मुसलमान इनको साथ मिलाकर मदीना मुनव्वरा में कमक मुहैया की जाए और वहां पर हजरत अली मुर्तज़ा का ताउन किया जाए ताकि वो कातिलीन से बदला ले सकें। इधर से हजरत अली मुर्तज़ा को बताया गया कि तुमसे लड़ने के लिए ये तला और जुबैर गए हैं, अम्मा जान आयशा को मिलाकर ये इराक पहुंच गए हैं और आपसे जंग करना चाह रहे हैं। ये मुरासलत गलत है। इनमें उन्हीं कारिंदों का हाथ है जिन्होंने हजरत उस्मान गनी को शहीद किया है। हजरत अली ने खिलाफत की बैत लोगों से लेना शुरू किया। बिल इत्तेफाक मदीना मक्का यहाँ के सारे हजरात ने आपसे बैत की। मदीने में चंद असाब थे जिन्होंने हजरत अली से बैत नहीं की। उसमें एक हजरत जुबैर थे, एक हजरत तलहा बिन उबैदुल्लाह थे, दो मगर ये दो सहाबियों ने खासतौर से हजरत अली की बैत से इनकार कर दिया। मौला अली ने इनको बुलाया और कहा कि अब्दुल जुबैर और तलहा, मैंने देख रहा हूँ कि तुम मेरी बैत पे राजी नहीं हो, आखिर तुम्हारे इख्तिलाफ की क्या वजह? बाखुदा अगर तुम खलीफा बनना चाहते हो मैं तुम्हारे हाथ पे बैत करने के लिए तैयार हूँ। ये दोनों हजरात ने कहा कि नहीं, हम खलीफा बनना नहीं चाहते, सिर्फ हमने थोड़ा सा तवक्कुफ किया इसलिए कि हम देख रहे हैं और महसूस कर रहे हैं कि जो बलवाई जिन्होंने उस्मान गनी को शहीद किया वो आपकी फौज में शामिल हो गए। तो हम चाहते हैं कि उस्मान गनी के कातिलों को पकड़ा जाए, तलाश किया जाए, गिरफ्तार किया जाए। हज़रत अली ने फरमाया कि मैं तुमसे वादा करता हूँ कि सबसे पहला काम उस्मान गनी के कातिलों को पकड़ना और उनसे किसास लेना होगा। तो उन्होंने कहा फिर अगर आप बैत चाहते हैं तो हम इसी शर्त पर आपसे बैत करेंगे कि आप 1 महीने के अंदर अंदर उस्मान गनी के कातिलों को गिरफ्तार करेंगे और उनको किसास में उनको कत्ल करेंगे। हज़रत अली ने उनसे वादा कर लिया। हज़रत जुबैर और हज़रत तलहा ने इनसे बैत कर ली। अब बैत पूरी इत्तेफाकी तौर पर हो गई। 1 महीना तलाश जारी रही लेकिन कातिलों का पता नहीं चला। और एक तीसरे शख्स थे, उनको जब खत लिखा गया हज़रत अली ने खुतूत उनके तरफ रवाना किए कि मुझे खलीफा नामजद किया गया, लिहाजा तुम मेरी इताअत को कबूल करो और तुम अपनी बैत तहरीरन गवाहों के साथ भेजो। जिस शख्स की तरफ ये खुतूत भेजे गए वो थे हज़रत सैयदना अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला जो मुल्क शाम के उस वक्त शाम के गवर्नर थे। तो इन्होंने ख़त का जवाब जो दिया हज़रत अमीर माविया ने वो कि अली मुझ तक ये खबरें आई हैं, बेशक आप खलीफा बरहक हैं, मैं आपको खलीफा मानने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मुझ तक जो खबरें आ रही है मुझे बताया ये जा रहा है कि उस्मान के कातिल आपके फ़ौज में शामिल है। ये हज़रत अमीर माविया की तरफ से जवाब आया। अमीर माविया ने जवाब में लिखा कि मुझे ये खबर लगी है, तो लिहाजा जब तक ये मामला क्लियर ना हो जाए मैं आपकी बैत नहीं कर सकता। 1 महीना 2 महीना एक अरसा गुजरता रहा और उसका नतीजा ये हुआ कि हज़रत ज़ुबैर, हज़रत तलहा हज़रत अली से एक तरह से बदजन हो गए। ये मदीने से हिजरत करके मक्का जाते और उस वक्त हज का मौका चल रहा था और हज़रत उम्मुल मोमिन आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज के लिए तशरीफ़ लाई हुई थी।
اور بھی صحابہ وہاں حج کے لیے جمع ہوئے تھے. انہوں نے وہاں پہ ایک میٹنگ کی, حضرت ام المومنین کے سامنے سب معاملہ رکھا اور کہا کہ ہمیں اندیشہ ہے, ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ قاتل اتنے مدت کے بعد بھی تلاش کیے نہ جا سکے. ہمیں اندیشہ ہے کہ یا تو حضرت علی بچانا چاہتے ہیں, کیونکہ محمد ابن ابو بکر ان کے جو ہے سوتیلے بیٹے ہیں, انہی کے ساتھ یہ لوگ گئے تھے, تو یقیناً محمد ابن ابو بکر بھی ان قاتلوں کو جانتے ہیں. انہوں نے علی کو بتایا, علی انہیں بچانا چاہتے ہیں, لہذا چونکہ علی قاتلوں کا سپورٹ کر رہے ہیں, اور یہ جو قتل تھا عثمان غنی کا, یہ معمولی قتل نہیں تھا, یہ ایک امیر المومنین کا قتل تھا, رسول اللہ کے داماد کا قتل تھا. اگر قاتلوں کو ایسا چھوڑ دیا جائے تو شریعت کی امان اڑ جائے گی, لوگ بے باک ہو جائیں گے. آج امیر المومنین کے قتل کے بعد قاتلوں کو اگر سزا نہ دی گئی تو کل کوئی کسی کے اوپر بھی ہاتھ ڈال سکتا ہے, کسی کو بھی قتل کر سکتا ہے, قانون سے بالادستی ہو جائیں گی. اس قسم کی سب وہاں مکہ میں تقریریں ہوئی. نتیجہ یہ ہوا کہ لوگوں نے کہا ام المومنین آپ فرمائیں کہ اب کیا کیا جائے. تو کہا کہ علی کو مہلت دی جائے, ان کو بتایا جائے, اور اگر علی اس مہلت کے بعد بھی قاتلوں کو کامیاب ڈھونڈ کے پکڑنے میں کامیاب نہ ہو, اور اگر معلوم ہو کہ بچاتے ہیں, تو ہم علی کے خلاف جنگ کریں گے. مرتبہ اللہ کے رسول نے کیا کہا تھا, اور تم اس مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے, کیا کہا تھا؟ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اے اللہ, دعا کی تھی رسول نے, تم نے سب نے آمین کہا تھا, اور اے طلحہ تو بھی اس آمین کہنے والوں میں تھا, کہ حضور نے دعا کرتے کہا تھا اے اللہ تو اس کو محبوب رکھ جو علی کو محبوب رکھے, اور تو اس کو دشمن جان جو علی کو دشمن جانے. کیا یہ رسول کی دعا تمہیں یاد ہے؟ تو حضرت طلحہ رونے لگے, ہاتھ سے تلوار گر پڑی. کہ علی یہ حدیث میں بھول چکا تھا, تم نے بہت بار وقت مجھے یہ حدیث یاد دلائی, میں تائب ہوا توبہ کرتا ہوں, علی آپ حق پر ہیں, اور میں جنگ سے برات کا اظہار کرتا ہوں. تلوار پھینکی انہوں نے, اور اپنے مجمع میں آ کے شور مچانا شروع کیا کہ تلواریں میان میں رکھو, جنگ بند کرو, جنگ بند کرو, ہم ناحق پر ہے, ہم ناحق پر ہے. تبھی مروان مردود نے دیکھا کہ یہ حضرت طلحہ چیخ رہے ہیں. کچھ لوگوں نے اپنی تلواروں کو روک کے میانوں میں رکھنا شروع کر دیا, کچھ لوگوں نے حضرت طلحہ کی آواز میں ارے رک جاؤ, ٹھہرو, طلحہ کچھ کہنا چاہتے. یعنی اب دیکھا اس مروان بدبخت نے اور عبداللہ ابن سبا کے یہ ہوا خار منافقین نے کہ بھائی ایسا نہ ہو کہ یہ بار بار اعلان سے جنگ رک نہ جائے اور جو ہمارا مقصد ختم نہ ہو جائے. مردود مروان نے تیر کمان پہ لگایا اور حضرت طلحہ کی طرف چھوڑا, اور چونکہ آپ لوگوں کو سمجھاتے ہوئے ادھر سے ادھر بھاگ رہے تھے, دوڑ رہے تھے, وہ تیر حضرت طلحہ کے پیر میں داخل ہوا اور تیر زہر میں بجھا ہوا تھا. بس جیسی تیر پیر میں گھسا, آپ نے تیر کھینچ کے نکالا, مگر زہر اپنا اثر کر چکا تھا, اور اتنا تیز زہر تھا کہ اس نے فوراً اثر کیا, حضرت طلحہ زمین پہ گرے اور ان کی شہادت واقع ہوئی. اب اس کا فائدہ اٹھایا مروان نے, اور اس بارے میں ابن سعد نے طبقات کے اندر, بہت بڑے محدث ہیں محمد ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ, طبقات القبرا ان کی صحابہ کی سیرت پر تقریباً 8 جلدوں میں کتاب ہے. اس کے اندر 6 روایتیں لکھی ہے, جن 6 روایتوں سے میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اہل حدیث وہابی مروان کو بڑا دودھ کا دھلا ہوا ثابت کرتے ہیں, کیونکہ وجہ یہ ہے کہ وہ بخاری شریف میں راوی ہے. تو کیونکہ بخاری کے بڑے عاشق ہے یہ, تو اس کو بچانے کے لیے کہتے ہیں کہ یہ سب من گھڑت روایتیں, مروان تو بہت دودھ کا دھلا ہوا تھا. تو ان بدبختوں کو میں بتا دوں کہ تھوڑا تاریخ پڑھو, ابن سعد کوئی بریلی کے مولانا نہیں ہے, آج کے مولانا نہیں ہے, یہ 300 ہجری کے عالم ہے. 300 ہجری میں ابن سعد نے طبقات الکبرا کے اندر 6 روایتیں لکھی, جس میں یہ ثابت کیا صحیح سند کے ساتھ کہ حضرت طلحہ کو شہید کرنے والا مروان تھا, مروان ابن حکم. اور پھر مروان نے اس کا بھی فائدہ اٹھایا اور شور کیا کہ لوگوں طلحہ شہید ہو گئے, علی کی فوج نے طلحہ جیسے عشرہ مبشرہ صحابی کو قتل کر دیا, ہم حق پر ہے, علی نہ حق پر ہے. اگر علی حق پر ہوتا تو عشرہ مبشرہ ہونے کا لحاظ کرتا. عبداللہ ابن سبا اپنی ایک منافقوں کو ٹولی لے کر آ گیا, اور اس جنگ میں مروان بھی آ گیا. ظاہراً مروان حضرت زبیر کی فوج میں تھا, مروان ابن حکم, یہی فتین جس نے خط لکھا تھا عثمان غنی کا جعلی, ظاہراً حضرت زبیر کے ساتھ تھا, لیکن اس کا اپنا ایک منافقین کا ٹولہ تھا. مروان نے اپنی خفیہ میٹنگ کی اور طے کیا کہ یہ لوگ بیٹھ رہے ہیں, خبر آئی ہے کہ نماز مغرب پڑھیں گے, یقیناً اس کے بعد یہ بیٹھ سکتے ہیں آپس میں, اور یہ تو طے ہے کہ دونوں صحابی بھی ہیں, رشتہ داریاں ان کی آپس میں, تو ہو سکتا ہے کہ رشتہ داریوں کی بنیاد پر, ان کی اپنی پرانی آپسی محبتوں کی بنیاد پر ان میں صلح ہو جائے, اور ہم صلح نہیں ہونے دیں گے. اگر صلح ہو گئی تو ہمارے اتنے سالوں کے پلاننگ کے جو ہے پانی پھر جائے گا. ایسا کیا جائے کہ ہم اپنی فوجوں کو 2 حصوں میں تقسیم کر لیں, کہ آدھی فوج علی کی طرف کر دی جائے, آدھی فوج علی کی زبیر کی طرف رضی اللہ تعالیٰ.
اور وقت آنے پہ صرف ہم جنگ کا دکھاوا کریں گے, جنگ کے شعلے بھڑکائیں گے, ہم الگ ہٹ جائیں گے, یہ آپس میں لڑ پڑیں گے. نماز مغرب پڑھنے کے بعد میٹنگ ہوتی ہے, عشاء تک میٹنگ چلی, پھر عشاء کی نماز ہوئی, عشاء کے بعد تک چلی, اور نتیجہ یہ ہوا کہ آپس کی گفتگو سے صلح کی صورت پیدا ہو گئی. ایک صلح نامہ لکھا گیا باقاعدہ. صلح نامہ جب ترتیب دیا گیا تو اس پر پھر یہ بات کہہ کر گفتگو ختم ہوئی کہ اب رات بہت ہو چکی ہے, لہذا کل صبح فجر کی نماز کے بعد اس صلح نامہ کو ایک بار اور دیکھ لیا جائے اور غور کر لیا جائے, اس میں اگر کوئی شرائط کم و پیش ہو تو اس میں اضافہ یا گھٹا دیا جائے, اور اس کے بعد دونوں فریق اپنی مہروں کے ساتھ دستخط کر لیں. یہ طے ہوا اور صلح نامے کی 2 کاپیاں بنائی گئی, ایک حضرت علی کے پاس تھی, ایک حضرت زبیر کے پاس. یہ لوگ اپنے اپنے خیموں میں چلے گئے. آدھی رات کے قریب حضرت علی کی فوج میں سے وہ سبائیوں کا گروپ نکلتا ہے, وہ عبداللہ ابن سبا کے منافقین کا ٹولہ, ادھر سے حضرت زبیر کی فوج سے نکلتا ہے. انہوں نے شور مچانا شروع کر دیا, یہ حضرت زبیر کے خیموں پر جا کے لوٹ مار کرنے لگے, خیموں پہ چیخ و پکار, خیموں کو جلانا شروع کر دیا. اس والے ٹولے نے حضرت علی کو خیموں میں جلانا شروع کر دیا. ایک عجیب طرفہ تماشا ہو گیا. حضرت مولا علی آرام کر رہے تھے اپنے خیمے میں, جیسی باہر آئے دیکھا کچھ خیمے جل رہے ہیں, بھاگم دوڑ ہے, لوگ بھاگ رہے ہیں, بچو حملہ کرو. کہا کیا ہوا؟ کہا حضور زبیر نے ہمارے ساتھ دغا کیا, صلح نامہ کا لحاظ نہیں کیا, زبیر کی فوج نے ہم پر حملہ کر دیا. ادھر حضرت زبیر باہر نکلے, کہا کیا ہوا؟ کہا علی نے ہمارے ساتھ دغا کیا, صلح نامہ کا یہ سب ڈرامہ کر کے ہمیں غافل کر دیا, علی کی فوج نے ہم پر حملہ کر دیا. یہ منافقوں کی پلاننگ کامیاب ہو گئی. رات بھر جنگ چلتی رہی, ہزاروں صحابہ ادھر شہید ہوئے, ہزاروں صحابہ ادھر شہید ہوئے. جنگ صبح تک ہوتی رہی. فجر کا وقت آیا, فجر نماز خوف پڑھ رہے ہیں دونوں طرف کے خیموں میں, اور اس کے بعد جنگ کا سلسلہ چلتا رہا, حتیٰ کہ لڑتے لڑتے حضرت علی کا سامنا حضرت طلحہ سے ہو گیا. جیسے حضرت طلحہ سے سامنا ہوا, ہاتھ میں حضرت طلحہ کی بھی تلوار ہے, وہ بھی آگے نکل آئے. ادھر حضرت علی, یہ ان کی فوج کو کاٹ رہے, وہ ان کی فوج کو کاٹ رہے. نتیجہ یہ ہوا کہ طلحہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ جب آمنے سامنے آ گئے تو حضرت علی نے اپنی تلوار کو روک لیا. حضرت طلحہ نے دیکھا کہ علی وار نہیں کر رہے, تلوار روک لیا ہے, تو انہوں نے بھی اپنی تلوار روک لیا. کہا علی مقابلہ کرو, اب سامنا ہو گیا تو مقابلہ کرو. کہا کہ بس ایک بات سن لو, اس کے بعد پھر تجھے اختیار ہے طلحہ, چاہے تو پھر جنگ کر یا پھر جنگ کو چھوڑ دو. کہا کیا کہنا چاہتے ہو؟ کہا یاد ہے